डॉक्टर शाहिद कत्ल केस की डेवलपमेंट ये हुई है जी कि लड़की को तो मुकम्मल तौर पर क्लीन चिट मिल गई है। दूसरी तरफ ये दुनिया की सबसे महंगी सुपारी जो है वो दी गई है, जो डॉक्टर शाहिद को मर्डर करने के लिए उनके अपने बेटे ने दी। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा साथ एक और अहम खबर है। भारत से एक खातून जो है वो अपने बच्चों की बाजियाबी के लिए, तहवील के लिए लाहौर पहुंच चुकी है और उसने अदालत से रुजू कर लिया। खातून का क्या मौक़िफ़ है, उसके साथ क्या हुआ और अब आगे क्या होगा, इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जी, सबसे अहम खबर, डॉक्टर शाहिद सिद्दीक कत्ल केस, जो उनके बदबख्त बेटे की जानिब से उनको कत्ल किया गया था। पुलिस का ये मौक़िफ़ है कि ये उनकी एक बहुत बड़ी कामयाबी है, और जिसमें एक तो जो पुलिस इंस्पेक्टर थे उस वक्त के SHO, उनका बड़ा किरदार है। उनके मुखबर ख़ास की मुखबरी पे ये तमाम चीज़ें खुल गई। दूसरी बात यह है कि जो मुल्ज़िम होता है उसके चेहरे पे ही कुछ इस तरह के तासुरात होते हैं जिससे पुलिस को अंदाज़ा हो जाता है, और इस केस में भी यही हुआ कि जो बदबख्त क़य्यूम जो है, डॉक्टर शाहिद का बेटा, बड़ा बेटा, इसने अपनी तरफ से तो बड़ी फनकारी लगाने की कोशिश की, बड़ा अपने चेहरे पे कॉन्फिडेंस ला के, और कोशिश ये की कि किसी तरीके से सबको मामू बना दे और सबको ये कहे कि जनाब मैं तो बड़ा लाडला और मैं बड़ा बदबख्त आदमी हूँ। कोशिश की, लेकिन पुलिस को पहले दिन से इसके ऊपर शक हो गया था। 3 मजीद लोग जो है वो इस केस के अंदर हिरासत में लिए गए हैं। गिरफ्तार मैं इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि गिरफ्तारी अभी तक क़य्यूम की या शहरयार की, जो कि उसका राइट हैंड था जिसने ये तमाम जो है वो काम किया था, उसकी भी गिरफ्तारी नहीं डाली गई। और गिरफ्तारी के कानून के तहत जब कानूनी तौर पर किसी मुल्ज़िम की गिरफ्तारी डाल दी जाती है तो उसके 24 घंटे के अंदर अंदर उसको मजिस्ट्रेट के पास पेश करना ज़रूरी होता है। अदरवाइज़ जो है वो हब्से भेजा की दरख्वास्त दायर हो सकती है अदालत के अंदर और उसको बाजियाब करवाया जा सकता है। तो इसलिए हिरासत में लिया गया है तफ्तीश के लिए मज़ीद 3 लोगों को। और फिर यहाँ पर मैं ये भी बात करूँगा कि जी, जो सबसे बड़ी दुनिया की सबसे महंगी सुपारी, क्योंकि हमारी इत्तलात के मुताबिक तो एज ए जर्नलिस्ट जो चीज़ पता लगती है कि लाहौर जैसे शहर में 1.5 लाख रुपए में, 1 लाख रुपए में, या इससे भी कम में 50,000 75,000 रुपये में भी शूटर मिल जाता है, जो बड़े प्रोफेशनल शूटर होते हैं और उनके लिए इंसान की जान लेना कोई मुश्किल काम नहीं होता, तो मिल जाते हैं। लेकिन ये जो दुनिया की सबसे बड़ी सुपारी है, 6.5 करोड़ रुपए में ये सुपारी दी गई, जो ज़राए के मुताबिक ये बात सामने आई है। और वो जो पकड़ा गया था उसके अंदर वो दर्जी पकड़ा गया था, हजाम के ज़रिए इसकी इब्तदाई पेमेंट जो है वो की गई थी और इसलिए उसको भी धर लिया गया, वो भी अभी तक हिरासत में है। और 6,80,000 रुपये जो है वो अभी तक जो है उन्होंने वो शूटर को दिए थे। और डील ये हुई थी जी 6 करोड़ में कि 1.5 करोड़ शूटर को दिया जाएगा। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि 50,000 से लेके तो 1.25 लाख रुपए तक शूटर का रेट है। इतनी सस्ती जान हो गई है हमारे इधर पाकिस्तान के अंदर। और इंटरनेशनली तो फिर जो है वो शूटर वो 15, 20, 25 लाख रुपया ले लेता है, शायद वो डॉलर्स में लेता है इसलिए होता है, लेकिन लोकल जो है वो यही रेट है 50,000 से 1.25 लाख। और ये डील हो रही है जी 6 करोड़ में। और डील करने वाले के प्लान ये बनाया गया है कि जी जो 1.5 करोड़ है ये शूटर को दिया जाएगा, और 1.5 करोड़ के अलावा जो बाकी रकम बनती है तकरीबन 5 करोड़, ये मिडल मैन यानी कि शहरयार जो डील करा रहा था। वो अलग बात है कि जो तो अभी तक की इत्तलात हैं वो कत्ल को 1.5 भी अपने गाड़ी रख रहा था, वो अपना अब्बा और चाचा जो है उनको वालदा के नाम पे गाड़ी भी ले ली, सारा कुछ। लेकिन 5 करोड़ रुपया ये सीधा सीधा अपनी जेब में डाल रहा था कि ये मुझे जो है वो मिलेगा क्योंकि मैं डील करवा रहा हूँ इसकी। और मज़ीद लोग, जैसे मैंने बताया कि पुलिस के मुताबिक इस बात को एक था थोड़ा सा कि क्यों इस बात को प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की जा रही, क्यों इस बात पे अभी तक सामने नहीं लाया जा रहा। तो उस पर पुलिस का ये मौक़िफ़ है कि शूटर्स के बहुत करीब पहुंच चुके हैं। इसके अलावा इस साजिश के अंदर मज़ीद कुछ लोग गिरफ्तार हैं, जो अगर हम कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं या कोई ऐसी चीज़ करते हैं कि ऑफिशियली चीज़ें सामने लेके आएँ, तो यकीनन वो होशियार हो जाएंगे और उनको छुपने का या भागने का मौका मिल जाएगा। और इस चीज़ से बचने के लिए
ابھی تک کوئی آفیشیلی نہ پریس کانفرنس کی گئی ہے، نہ ابھی تک گرفتاری ڈالی گئی ہے، تاکہ جو شوٹر اور جو بیچ میں اس سازش کے اندر مزید لوگ ہیں 3 سے 4، ان کو بھی ایک مرتبہ گرفتار کر لیا جائے اور اس کے بعد پھر معاملہ لے کے چلا جائے۔ دوسری طرف وہ لڑکی کے حوالے سے میں نے آپ کو بات کی تھی کہ وہ لڑکی پہ ظاہر ہے اس کی قیوم کے والدہ جو ہیں، اللہ جنت نصیب کرے، ڈاکٹر صاحب جو ہیں، ڈاکٹر شاہد صاحب، ان کی اہلیہ بیوہ ان کی جو ہیں، انہوں نے بھی کچھ تحفظات کا اظہار کیا تھا کہ یہ بڑی غلط ہے کہ اس بندی نے تو ہمارا گھر تباہ کر دیا اور اس کو کلین چٹ مل گئی۔ لیکن اب یہ پتہ لگا ہے کہ اس کیس کی حد تک، جس میں ڈاکٹر صاحب کو مرڈر کیا گیا ہے، اس کیس کی حد تک اس خاتون کے خلاف کوئی سالڈ ایویڈنس نہیں ملا جس کی بنیاد پر اس کو حراست میں لیا جاتا، تحویل میں لیا جاتا، یا فیوچر میں جا کے اس کا ٹرائل کیا جاتا ہے۔ سوچ سمجھ کے پھونک پھونک کے قدم رکھا جا رہا ہے۔ یہ تو تھی ڈاکٹر شاہد صاحب کے جو مرڈر ہوا تھا ان کے بدبخت بیٹے کے ہاتھوں، اس کی ڈیٹیل آج کی فریش خبر تھی یہ۔ اس کے علاوہ جی بھارت سے بچوں کی بازیابی کے لیے ایک خاتون جو ہے وہ پاکستان پہنچی ہیں، فرزانہ ان کا نام ہے، لاہور ہائی کورٹ میں وہ پہنچ گئی ہیں اور انہوں نے درخواست دائر کروائی ہے، انہوں نے اپنے وکیل کے ذریعے، کہ میں بھارتی شہری ہوں اور دبئی میں تھی، وہاں پر پاکستانی شہری سے میری شادی ہوئی اور وہاں بچے بھی ہوئے، شوہر کے ساتھ دبئی میں رہتی تھی، اپریل 2018 میں اپنے شوہر کی خواہش پر میں پاکستان آ گئی۔ آخر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیوں میں اس کو ڈسکس کر رہا ہوں، یہ خبر جو ہے، کیونکہ بچوں کی تحویل کا معاملہ ہے۔ وہ کہتی ہیں جی کہ اگست 2020 اور 21 میں جو ہے وہ شوہر نے بچوں کو چھین لیا، لیکن بہرحال کوشش کر کے پھر واپس آ گئی اور مجھے انڈیا بھیج دیا۔ انہوں نے کہا جب میں پھر آئی تو مجھے دھمکیاں دینی شروع کر دی، ہراساں کرنا شروع کر دیا، اور بعد میں انہوں نے کہا جولائی 2024 میں شوہر نے بچے پھر چھین لیے اور دبئی لے گیا ان کو، اور درخواست گزار فرزانہ جو ہے وہ بچوں کی تحویل مانگ رہی ہے عدالت سے، اور عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، سرکاری وکیل نے بتایا عدالت کو کہ جی مقدمہ خاتون کا اغوا کا بچوں کے درج ہو چکا ہے، اور اغوا کا مقدمہ درج چکا ہے، لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ وہ بندہ بیرون ملک ہے، جس پر عدالت نے کہا بھئی 3 اکتوبر تک آپ اس بندے کو بھی پکڑیں اور یہاں سے اس سے بچے لے کے آئیں اور بچے برآمد کریں۔ یہ سٹوری سنانے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان تو چھوڑیں، پوری دنیا کا قانون یہ ہے کہ جو مائنر بچہ ہے، چھوٹی عمر کا، یعنی کہ 6 سال، 5 سال، 3 سال، 2 سال، یہ ماں کی تحویل میں جاتا ہے۔ ہم نے بڑے کیسز اس میں سنے ہیں، وہ مولی کیمبل ایک لڑکی تھی، آسٹریلیا کی تھی شاید، وہ ہالینڈ کی، اس کی والدہ تھی، وہ مسلم نہیں تھی، اس کے والد بڑے نیک آدمی تھے، وہ یہاں آ گئے، پھر ان کا بھی ہوا، الٹیمیٹلی فیصلہ ماں کے حق میں گیا، کیونکہ قانون یہ کہتا ہے کہ جو ماں ہے وہ ماں ہے، چاہے ماں کا کردار جو مرضی ہو جائے، جتنا چاہے وہ پروسٹیچیوٹ بھی ہے، لیکن اپنی اولاد کے لیے وہ ماں ہے۔ تو اس لیے مائنر بچے کا پہلا حق جو ہے وہ اس کی ماں کے پاس جاتا ہے۔ اسی چیز کو دیکھتے ہوئے اب یہ بھارتی خاتون بھی آئی ہے، امید ہے کہ اگر پاکستان میں ان کو وہ بندہ کہیں دبئی سے آگے نہ لے کے نکل گیا ہوا تو اس کو بچے مل جائیں گے۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔